वेलकम बैक। और इस वक्त हम आपकी आंखों के बारे में बात करेंगे। अब आंखों की तो बहुत सारी बातें हो सकती हैं, लेकिन हम जो आई साइट है या आंखों की तकालीफ हैं या मुख्तलिफ बीमारियां हैं या मुख्तलिफ प्रोसीजर्स हैं जिसके बारे में आप सुनते रहते हैं, उस हवाले से बात करेंगे। और हमारे साथ इसके लिए डॉक्टर मोहम्मद हमजा खान मौजूद हैं, जो कि कंसल्टेंट हैं डिपार्टमेंट ऑफ ऑप्थल्मोलॉजी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? ठीक ठाक हैं? और आई साइट तो मेरे ख्याल में एक ज़माने में इक्का दुक्का कोई होता था कि आई साइट ख़राब हो गई, एक एज में ख़राब हो गई, लेकिन अब तो छोटे बच्चों के वक्त से ही आई साइट का मसला शुरू हो जाता है। तो छोटे बच्चों से ही शुरू करते हैं। छोटे बच्चों में जो चश्मे लगने का रुझान है वो ज़्यादा हो गया है। अब उससे बचाव कैसे हो सकता है, या नज़र जब जहाँ आ गई है वो ठहर कैसे सकती है, उनके हवाले से थोड़ा सा बताइए। जी बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। हमारे माशरे में यहाँ पे ख़ास तौर पे ज़्यादा बच्चों को बहुत जल्दी हम इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से एक्सपोज कर रहे हैं। यानी कि छोटे बच्चे होते हैं, महीने 2 महीने साल भर के अंदर, ये थोड़ा ख़तरनाक है। 0 से लेके 18 मंथ्स तक, यानी कि 1.5 साल तक उसका कोई एक्सपोजर नहीं होना चाहिए किसी भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से, जो कि आँखों के हवाले से हो, टैबलेट, आईपैड, मोबाइल, कुछ भी नहीं। ठीक है, हाँ, अगर आपको फैमिली में किसी से बात करवानी है फ़ोन पे, स्काइप पे, व्हाट्सएप पे, दैट्स ओके, लेकिन दैट इज़ ऑल्सो लिमिटेड टाइम। फिर अगर हम आगे चलते हैं तो 2 साल से 4 साल की उम्र तक 1 घंटा, इसी तरह 5 साल से 8 साल की उम्र तक 2 घंटे, और 2 से 16 साल की उम्र तक 2 घंटे। तो ये एक स्क्रीन टाइम एक रिकमेंडेड है अमेरिकन पीडियाट्रिक एसोसिएशन का, जो कि आपकी आंखों की हिफाजत करता है। अगर आप छोटे बच्चों को एक्सपोज कर देते हैं जल्दी उम्र में, तो उनकी जो ख़ास तौर पे निगाह बनने का अमल होता है वो वहाँ पे मुश्किलात में आ जाता है। उनको चश्मे के नंबर आ जाते हैं, आँखों का टेढ़ापन आ जाता है जिसको स्क्रीन कहा जाता है। इसी तरह उनमें फोकसिंग प्रॉब्लम आती है। कुछ बच्चों को ज़्यादा फोकस की वजह से स्क्विंट हो जाता है, उसको अकोमोडेटिव ईज़ोट्रोपिया कहते हैं। अच्छा। मतलब तो ये सारे नुकसानात होते हैं छोटे बच्चों को अगर हम एक्सपोज कर दें इन चीज़ों से। अच्छा डॉक्टर साहब, क्योंकि गैजेट्स और टैबलेट्स और ये सब अपनी जगह एक हैं, और कुछ ये है जैसे अगर कंपैरिजन किया जाए तो कहा जाता है कि स्क्रीन आपकी हो, वैसे टीवी हो, वो बेहतर है बजाय इसके कि गैजेट्स हों। आप समझते हैं कि ये सही है? देखिए, उसूलन तो जो स्क्रीन टाइम है वो सारा ही काउंट होता है, चाहे वो कंप्यूटर का हो, चाहे वो लैपटॉप का हो, चाहे वो टीवी का हो। लेकिन यस, हाँ, ये है कि अगर आपका मोबाइल या टैबलेट आप दे रहे हैं, इससे बेहतर है कि आप टीवी दे दें, क्योंकि टीवी में आप एक सर्टेन डिस्टेंस के ऊपर बैठते हैं तो वो फिर भी उतना ज़्यादा डैमेज नहीं करेगा कंपेयर टू जो टैबलेट और मोबाइल आपके बिल्कुल 24 घंटे आपके आर्म डिस्टेंस के ऊपर है, तो यकीनन इससे फ़र्क पड़ता है। अच्छा, एक बार जैसे नंबर आ गया, बच्चे की उम्र 10-12 साल हो गई, उससे बढ़ गई, तो उसके बाद अक्सर नंबर बढ़ता भी रहता है, तो उसको रोकने के लिए क्या करना चाहिए? देखिए, एक नंबर होता है बढ़ना जो नेचुरल है। नेचुरल से मुराद है कि 21 साल की उम्र तक या कुछ लोगों में 18 साल तक नंबर बढ़ता है, वो नेचुरल है, सही है। लेकिन एक होता है पैथोलॉजिकल नंबर बढ़ना, कि नंबर अपनी कुव्वत से ज़्यादा बढ़ रहा है। उसके लिए कुछ टेस्ट किए जाते हैं और मालूम किया जाता है कि इनको कोई बीमारी तो ऐसी नहीं है जिसकी वजह से नंबर बढ़ रहा हो, या कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है जिसको हम अगर उसको ठीक करें तो नंबर उनका होना रुक जाए। ठीक है, तो ये फ़र्क है दोनों में। नेचुरली तो 18-21 साल तक करता है, इसीलिए हम कहते भी हैं कि 21 साल से पहले कोई भी आंखों की लेज़र सर्जरी या लेसिक जिसको हम कहते हैं, अच्छा, वो ना कराएं। 21 साल तक हम वेट करें ताकि नंबर आपका स्टेबल हो जाए। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो लेसिक या और जो सर्जरीज आ गई हैं उनके बारे में भी बता दीजिए, क्योंकि हम इस पॉइंट पे आ ही गए हैं। जी बिल्कुल, नहीं, लेसिक अच्छी सर्जरी है, और अगर आप एलिजिबल हैं, एलिजिबल से मुराद मेरी कुछ प्री रिक्विजिट टेस्ट होते हैं लेज़र से पहले। अगर आप उस पूरे पैमाने उसमें उतर रहे हैं पैमाने पे, तो ज़रूर लेसिक कराइए। और लेसिक एक अच्छा ऑप्शन है उन लोगों के लिए जो चश्मा लगाना नहीं चाहते। सही। लेकिन ये ज़रूर ख्याल रखें कि कुछ ऐसे भी नंबर होते हैं जो ज़्यादा नंबर होते हैं, और अगर वो लेसिक कराने जाएं तो वो नंबर पूरी तरह ख़त्म नहीं होता, थोड़ा बहुत नंबर रह जाता है। जैसे कि फ़र्ज़ करें अगर आपका नंबर 8 है, 9 है या 10 है, तो वो बाज़ औक़ात पूरी तरह ख़त्म नहीं होता, उसमें 2 पे आके, 3 पे आके कम नंबर पे रह जाए। तो जहाँ लोग बहुत मोटे से चश्मे लगा रहे हैं, समझिए वहाँ थोड़े कम चश्मे लगाएंगे, लेकिन बहरहाल चश्मा उनको फिर भी आएगा। आजकल नई नई लेज़र्स आ रही हैं, नए नए प्रोसीजर्स आ रहे हैं जो कि क्लेम करते हैं कि हम 10 से 12 डायोप्टर तक भी इसको ज़ीरो कर सकते हैं। लेकिन अगेन वो हर हाथ में ज़ीरो नहीं होता, उसके लिए भी एक्सपर्टीज़ चाहिए होती है, मशीन्स डिफरेंट हैं, लेज़र ऑप्शन दूसरा है। पर एक नॉर्मल अगर 6 तक का नंबर है, अमूमन वो 6 तक का नंबर ज़ीरो होने के चांसेस ज़्यादा हैं। अच्छा, 6 तक अगर 6 तक का नंबर। अच्छा, एक बात बताइए, ये जिस तरह कोई बच्चों से वैसे पूछते हैं लोग तो कि -1 है, 1.5 है, ये वो, तो लोग कहते हैं इतना नंबर। ये बताइए कि कम नंबर क्या है, माइल्ड नंबर क्या है, और इतना नंबर कौन सा होता है? नहीं बिल्कुल ऐसा ही है। पेरेंट्स को भी पता चले, बिकॉज़
हाँ, पहले आप ये बात कीजिए, फिर मैं दूसरी बात बिल्कुल बिल्कुल, हमारे पास ये पेशेंट आते हैं पेरेंट्स, और वो यही बात कहते हैं, डॉक्टर साहब इसका 3 नंबर हो गया, इसका 4 नंबर हो गया। बिल्कुल आपने सही कहा। देखें, नंबर जैसे मैंने कहा कि 21 साल की उम्र तक आके ठहरता है कुछ बच्चों में, तो नंबर से परेशान ना हो, एज लॉन्ग एज वो 6/6 देख रहा है, ये इंपॉर्टेंट है कि उसकी निगाह पूरी तरह रहे, 6/6 जिसको हम कहते हैं। नंबर किसी का 3 है तो दैट्स ओके। एक टर्म है माइल्ड, मॉडरेट एंड सिवियर, उसमें अगर हम 3 से कम लेते हैं तो हम माइल्ड कहते हैं, 3 और 6 के दरमियान आता है तो मॉडरेट होता है, 6 से ऊपर होता है तो वो एक सिवियर या हाई कैटेगरी में चला जाता है। लेकिन अगेन ख़तरनाक नहीं है, खुदा न खास्ता। ख़तरनाक जब होता है जब ये 12 या 13 से ऊपर जाता है, क्योंकि उन लोगों में पर्दे के अंदर कुछ वीकनेस आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, पर्दे में उनको कोई होल होना या खुदा न खास्ता टीयर होना थोड़ा कमज़ोर होता है, तो वो एक होता है जिस एलिमेंट जिसमें आपको रेगुलर चेकअप की ज़रूरत है। लेकिन अगर आपका 6 तक भी नंबर है तो यू आर ओके, कोई परेशानी की बात नहीं है। अच्छा, ये हमारे पास ये भी बहुत प्रॉब्लम है कि नंबर जब आ जाता है ना तो हम बच्चों को डिस्करेज करते हैं कि ना लगाओ चश्मा लगाओगे तो और नज़र ख़राब होगी। ये आपने सुना होगा घरों में कि चश्मा लगा दिया, हर वक्त चश्मा लगा के रखता है, चश्मा लगाने से तो नंबर बढ़ जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो इसके बारे में आप बताइए। और मतलब ये बात तो मेरे ऊपर भी, क्योंकि मेरा जब पहले बेटे को चश्मा लगा तो मेरे लिए तो ऐसा हो गया जैसे पता नहीं क्या हो गया है। मतलब आई वेंट इनटू सो मच ऑफ सैडनेस कि मैं बता नहीं सकती। अच्छा, और उस वक्त वो इतने गैजेट्स नहीं यूज़ करता था, लेकिन बहरहाल उसको लगा। तो ये भी पेरेंट्स के लिए मैंने एक तो माइल्ड वाला क्वेश्चन इस वजह से भी किया था क्योंकि हमें हो जाता है कि हाँ अब तो पता नहीं क्या हो गया। और ये जो आंखों की वीकनेस है कि चश्मा लग गया, ये जो ट्रॉमा है ना, इसे थोड़ा एक्सप्लेन कीजिएगा आफ्टर द कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, मैं एहसान करता कराची से। डॉक्टर साहब माशाल्लाह बड़ी अच्छी रहनुमाई कर रहे हैं। मेरे 2 अहम सवाल हैं। एक तो ये कि डॉक्टर साहब आजकल जितना कहना चाहिए इंटरेक्शन है, एक्सपोजर है मोबाइल का, इसके हवाले से नौजवानों में भी मोतिया जो है वो जल्दी आ रहा है। एक तो ये कि मोतिया की बीमारी के इब्तदाई सिम्टम्स लोगों को पता ही नहीं है, वो बढ़ जाता है, वो क्या है और उनको कैसे फौरी तौर पे एहतियात करके बगैर मोतिया के ऑपरेशन या ट्रीटमेंट के उसका इलाज हो सकता है अगर एहतियात की जाए, वो क्या है। दूसरी बात, सबसे बड़ा मसला, बहुत सी खवातीन बच्चों को आजकल चश्मे लगे हैं, उनको पता ही नहीं है कि गिलासेस कौन से लेना है। इतनी चश्मे के दुकानें खुल गई हैं, शीशे के गिलास और कोई कह रहा है प्लास्टिक के गिलास हैं, ये किसकी क्वालिटी है। प्लास्टिक के गिलास और कॉन्टेक्ट लेंस इतने चले हुए हैं, लोगों को पता ही नहीं होता। बच्चियां खवातीन दुकानों पे जा रहे हैं, लोगों ने बहुत कारोबार चश्मों का शुरू किया। उसके हवाले से बताएं कि हम गिलासेस ले रहे हो, इस पे भी घरों में लड़ाइयां हो जाती हैं कि प्लास्टिक के ग्लासेस लगवा दिए, क्या खास फीचर चेक करने के गिलासेस सही हो, नंबर मेंटेन रहे, उससे नुकसान ठीक ना है। हो। ऑनर बताते हैं एहसन साहब, थैंक यू सो मच। जी, पहले तो वो ट्रॉमा बता दीजिए कि नंबर लगा और नंबर लग गया, आंखें कमज़ोर हो गई, हमारे यहाँ ये जुमला है। तो ये यही बात है कि आंखें कमज़ोर हो गई और ये इररिपेयरेबल लॉस है। देखिए, एक दफ़ा अगर नंबर आ जाता है, अगर 1 तक नंबर अगर है तो ठीक है, वो उसके चांसेस होते हैं कि वो आगे चल के शायद जैसे से आई बॉल की बढ़ती है आई बॉल और 18-21 साल तक नंबर स्टेबल होता है तो वो शायद ख़त्म भी हो जाए। लेकिन अगर नंबर 2 या 2.5 नंबर है तो उसका ख़त्म होना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन जैसे आपने कहा कि पेरेंट्स के लिए भी एक चीज़ है कि भाई कैसे लगाएं, कैसे करें, तो बिल्कुल यहाँ पेरेंट्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप चश्मा नहीं लगाएंगे वो बच्चे तो उनकी नंबर ज़्यादा बढ़ने के चांसेस हैं, क्योंकि वो ज़्यादा ज़ोर लगा रहे हैं। प्लस उनको जब नज़र साफ़ नहीं आएगा तो उनका अपना कॉन्फिडेंस भी कम होगा। ठीक है, अगर वो कहीं बाहर जा रहे हैं, आप उनसे कहते हैं वो देखो वो क्या नज़र आ रहा है, अब वो बच्चे शायद उनको नज़र ना आ रहा हो, लेकिन शायद वो आपको खुश करने के लिए वैसे कहते हैं हाँ ठीक है नज़र आ रहा है। इसी तरह जो बोर्ड्स वगैरह होते हैं क्लासेस में, स्कूल में, जो बच्चे थोड़े से पीछे बैठे होते हैं, अब टीचर कुछ समझा रही है, पढ़ा रही है, थोड़ा तो बच्चा शायद यहाँ अगर हो तो बता देगा, वरना अक्सर बच्चे शाय होते हैं, वो नहीं बता पाते कि उन्हें नज़र नहीं आ रहा क्योंकि टीचर डांटेगी या टीचर ये समझेगी हमें समझ में नहीं आ रहा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जिनका नंबर अगर हो तो ज़रूर लगाएं, पेरेंट्स उनको थोड़ा इनकरेज करें। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जिसने कभी चश्मा ना लगाया हो और उसको आप कहें कि चश्मा सारा दिन लगाओ तो ये मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा एक नेचुरल बिहेवियर है कि हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो उन लोगों में आप स्टार्ट कीजिए, फर्ज करें आपने 3 घंटे उनके स्टार्ट किए हैं, हर रोज़ आपको 3 घंटे चश्मा लगाना है या 2 घंटे से स्टार्ट करें। लगा लेते हैं जब वो डिफरेंस देखते हैं ना, क्लैरिटी होती है, आहिस्ता-आहिस्ता वो लगा लेते हैं, घर वाले डिस्करेज करते हैं। और डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ ज्यादातर बच्चों में जो आईसाइट है ना उसका पता चलता है स्कूल से। बिल्कुल ऐसा ही है, घर में नहीं अंदाजा होता, स्कूल से जब आता है ना कि इसको बोर्ड नजर नहीं आ रहा तब आप, और वो नंबर यूजुअली 1 से बढ़ चुका होता है जब तक आपको पता चलता है। ऐसे ही, और मैं यही सबको भी कहता हूँ कि जो भी पेरेंट्स सुन रहे हैं, देख रहे हैं या मेरा मैसेज पहुँचा सकते हैं,
جس بچے کو بھی آپ اسکول میں داخل کرا رہے ہیں ایک دفعہ اس کا معائنہ ضرور کرائیے، پری اسکول چیک اپ ضرور کرائیے، اور خاص طور پہ جب وہ کلاس 1 میں جائے، کیونکہ چھوٹے بچے کے جی نرسری کے اتنا بتا نہیں پاتے، لیکن 1 تک بچے کو پڑھنا بھی آ جاتا ہے، الفابیٹس کا بھی پتہ ہوتا ہے، نمبرز کا بھی پتہ ہوتا ہے، تو وہ آپ کو بہتر طریقے سے رہنمائی کر سکتا ہے کہ اس کو کیسا نظر آ رہا ہے۔ تو کلاس 1 میں جو بچے بھی جا رہے ہیں یا جانے والے ہیں، ابھی سمر ویکیشنز ہیں، ان کا ضرور آنکھوں کا معائنہ کرائیں۔ کچھ اسکولوں میں بھی یہ سہولت موجود ہے، ویسے میرے پاس آتے ہیں کچھ اسکول سے، کچھ کیمپس بھی کرتے ہیں، وہ لوگ بھی کرتے ہیں، تو وہ لوگ بھی چیک کرتے ہیں، وچ از اے ویری گڈ تھنگ۔ لیکن اگر نہیں بھی ہے تو آپ اپنے طور پہ ہر بچے جو کلاس 1 2 3 میں جا رہے ہیں ان کا نمبر چیک کرائیں۔ ٹھیک ہے، احسن صاحب نے سوال کیا تھا موتیا کا، ایک بریک لیکن آ گیا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اس بارے میں بات کرتے ہیں۔ آپ سب بھی ہمیں کال کر سکتے ہیں آفٹر دا بریک۔ ویلکم بیک، ڈاکٹر حمزہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر محمد حمزہ خان، اور ہم اس وقت آنکھوں سے ریلیٹڈ جو بیماریاں ہیں اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ ہم سے ہمارے کالر نے سوال کیا تھا احسن صاحب نے کہ یہ موتیا کے بارے میں اچانک جو پتہ چلتا ہے، پہلے کوئی سائن سمٹم ہوتا نہیں ہے، تو وہ کیسے پتہ چل سکتا ہے پہلے، یا پریونشن کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے پریونشن تو یہی ہے کہ اگین ساری باتیں گھوم پھر کے پھر ہماری لائف سٹائل پہ آ جاتی ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کس طرح انوائرمنٹ میں رہتے ہیں، یو وی ایکسپوجر کتنا ہے۔ اور یو وی ایکسپوجر کی بات اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جتنے بھی یہ اسکرینز ہیں، چاہے وہ ٹی وی ہو، چاہے فون ہو، ٹیبلٹ ہو، ان سب سے یو وی ریز نکلتی ہیں۔ تو آپ کا جتنا زیادہ یوز ہوگا تو وہ یو وی ریز آپ کے لینس میں ایبزارب ہوتی ہیں اور پھر وہ ریٹنا کے اوپر جاتی ہیں۔ تو جتنا جلدی آپ اوبیسلی اس میں ایکسپوز ہو رہے ہیں تو اتنا جلدی آپ کا کیٹریکٹ کا چانسز بھی بڑھ رہا ہے، جو موتیا جس کو ہم کہتے ہیں۔ ایک تو یہ ریزن ہے۔ دوسرا لائف سٹائل ہے، کچھ لوگوں کی ایٹنگ ہیبٹس، ڈائٹری ہیبٹ، کچھ لوگوں کا کچھ میڈیکیشن کی وجہ سے ہو جاتا ہے، کچھ لوگوں میں ایک ہیریڈیٹری ہے جو چلتا ہوا آ رہا ہے، کسی کو جلدی ہوتا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ لیکن جو انہوں نے بات کی تھی کہ جی سمٹمز کیا ہیں اور ہمیں کیسے پتہ چلے گا، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلا سمٹم تو جو ہوتا ہے وہ بلرنگ ہوتا ہے، یعنی کہ تھوڑا دھندلاہٹ نظر آتی ہے، اسپیشلی نائٹ ٹائم، رات کے ٹائم پہ۔ ٹھیک ہے۔ دوسرا ان کو گلیئر نظر آتا ہے لائٹ کے اراؤنڈ، پھر ان کو ہیلوز یعنی کہ لائٹ کے اراؤنڈ ایک سرکل سے نظر آتے ہیں، ہیلوز نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور کچھ لوگوں کو رات کے ٹائم پہ جو کنٹراسٹ سینسٹیوٹی یعنی کلر کی پہچان کہہ لیں یا جو ایک کلر کمبینیشن کہہ لیں وہ بھی کم ہونے لگتا ہے۔ تو یہ ایک شروع کی علامتیں ہیں جس سے آپ کو یہ اندازہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں کیٹریکٹ ہو رہا ہے، ہمیں سفید موتیا کے سمٹمز آ رہے ہیں۔ تو اس میں اگر آپ کو لگتا ہے تو ضرور جا کے چیک کرائیے۔ اور جہاں تک بات ہے سرجری کی، میں آپ کو کلیئر کر دوں، کافی لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں تو 6/6 نظر آ رہا ہے اور ہم سرجری نہیں کراتے، تو ٹھیک ہے، ان کو سرجری نہ کرائیں، کیونکہ اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ کیٹریکٹ ہے لیکن ہم سرجری نہیں کرا رہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں 6/6 بھی ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ لیکن اگر ویژن میں کمپرومائز ہو رہا ہے اور آپ کی ڈیلی ایکٹیویٹیز اس سے افیکٹ ہو رہی ہیں، ایون دو کہ 6/6 ہو، تو پھر آپ کرائیے۔ ادروائز آپ اپنی ویژن کو تھوڑا اور خراب ہونے کا انتظار کریں، جب آپ کو ڈفرینس پتہ چلے تو پھر آپ آپریشن کرائیں۔ لیکن جب ڈاکٹر اگر کہہ دے کہ ایون دو 6/6 ہے لیکن کیٹریکٹ آپ کا ایسا ہے کہ یو شوڈ گیٹ اٹ آؤٹ، تو پھر یو شوڈ گیٹ اٹ آؤٹ، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آگے کیا ہو سکتا ہے، کیا نمبر ہے، کیا ہے پرابلم اس میں ہو سکتی ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ انہوں نے چشمے کے حوالے سے بڑا اچھا سوال کیا تھا کہ وہ گلاس پہلے ہوا کرتا تھا، اب جو گلاسز آتے ہیں اس میں وہ پلاسٹک ٹائپ ہے اور وہ ایڈوانسڈ ہے آئی گیس، لیکن جب بھی اس پہ بھی بڑی بحث ہوتی ہے گھروں میں کہ یہ کس قسم کے چشمے، پلاسٹک کے، تو ذرا اس کو بھی بتا دیجیے۔ دیکھیں بالکل ایسا ہی ہے، جیسے جیسے ہم آگے جا رہے ہیں ورلڈ میں مختلف چیزیں آتی جا رہی ہیں، مختلف انوینشنز ہو رہی ہیں، تو جو سیفٹی ہے نا وہ پرائم امپورٹنس ہے۔ پہلے کہ اگر آپ کو سنا ہو، آپ نے کبھی کوئی گرا، کوئی چوٹ لگی، چشمہ ٹوٹا، آنکھ میں لگ گیا، چشمہ ٹوٹا اس کے چیک پہ لگ گیا، تو یہ بہت کامن تھا پہلے۔ اب یہ ایکریلک مٹیریل ہے یا کوئی اور اچھا پلاسٹک مٹیریل ہے جس سے گلاسز بن رہے ہیں، اور وہ بہت سیف بھی ہیں، ان کی کلیئرٹی بھی بہت اچھی ہے۔ اور جہاں تک بات ہے یہ کہ کون سے قسم کا لیں، کس طرح کا لیں، تو اس میں بہت سارے آتے ہیں، جیسے اینٹی گلیئر گلاسز آتے ہیں، اس میں یو وی ایبزارپشن بہت ضروری ہے۔ جیسے ہمارا ایکسپوجر اتنا، جیسے بھی ہم یہاں بیٹھے ہیں، لائٹس ہیں، اس میں بھی یو وی لائٹس ہیں، تو اگر ہمارا ایکسپوجر زیادہ ہے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یو وی ایبزارپشن والے لینسز کو ہم چوز کریں، چاہے وہ پلاسٹک میں ہو، چاہے وہ گلاسز میں۔ اگر ہم بڑے ہیں تو ہم گلاسز میں جا سکتے ہیں، لیکن بچوں کے لیے یا تھوڑے سے ایڈولسنس میں اگر آتے ہیں یا ٹینز کے لیے، آئی تھنک پلاسٹک سب سے بہتر اور سیف آپشن ہے۔ وہی جو اس کا کچھ نام بھی ہوتا ہے غالباً ان گلاسز، وہ مختلف آتے ہیں، اس میں ایکریلک ہے یا دوسرے ہیں، وہ ایک اور بھی ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ گلاسز نہیں ہے پر گلاسز جیسا دکھتا ہے، تو یہ بھی ایک آپشن ہوتا ہے۔ اصل چیز صرف سیفٹی ہے کہ اگر ٹوٹے چشمہ تو آپ کو چوٹ نہ لگے۔ چوٹ نہ لگے، بہت اچھا۔ چوٹ پہ مجھے یاد آیا کہ آج کل کچھ ایسے گیمز بھی
بچے کھیل رہے ہیں جس سے چوٹ لگ رہی ہے آنکھوں میں، اور ہم اس کے بارے میں ڈسکس بھی کر رہے تھے، وہ جی کیا ہے؟ بالکل، وہ آج کل ایک گیم آپ نے دیکھا ہوگا سگنلز پہ ہمارے اسپیشلی کراچی میں، کہ وہ ایک سوئنگ بال، بم سوئنگ بال کہتے ہیں، وہ دو ایسے کر کے بچے گھماتے رہتے ہیں، نیوٹنز لا کے اوپر وہ کائنڈ آف بنایا ہوا ہے، لیکن اس کا ہوتا کیا ہے کہ چھوٹے بچوں کو پتہ نہیں کہ کتنا گھمانا ہے، جب وہ زیادہ گھماتے تو ایک دم ان کے فنگر سے سلپ ہوتا ہے، اور وہ جو بال ہے، جو ووڈن بال ہے، وہ سیدھی آنکھ پہ لگتی ہے اور ناک پہ لگتی ہے۔ تو میرے پاس ہی پیشنٹ آئے ہیں، کل بھی میں نے پیشنٹ دیکھا اس انجری کے ساتھ۔ میں منع نہیں کر رہا ہوں کہ لوگ مجھے بولیں کہ میں منع نہیں کر رہا جو ہوں، ٹوئے لیکن اگر خرابی کا باعث ہے تو پھر آنکھ سے بڑھ لیکن کر تو نہیں ہے۔ آپ نے سیفٹی ضرور رکھنی ہے۔ آپ نے اگر چھوٹے بچے کو وہ ٹوائے دے دیا، اس بچے کو پتہ نہیں ہے کیسے کرنا ہے، وہ تو ہلائے گا، کیونکہ کل بھی جو بچہ آیا وہ 8 سال کا بچہ تھا، کہنے کو آپ کہتے ہیں سمجھدار ہے، لیکن وہ اتنا سمجھدار نہیں ہے۔ تو پھر وہ انجری کس طرح کی ہو جاتی ہے ڈاکٹر وہ صاحب؟ سلپ ہو جاتا ہے ہاتھ سے۔ نہیں، کس طرح آنکھ کو کتنا آنکھ میں جو impact ہمارا کرتا ہے؟ سامنے کا جو پردہ جس کو ہم کارنیا کہتے ہیں وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے، اس میں سوراخ ہو جاتا ہے، وہ پھٹ جاتا ہے خدا نخواستہ، جو سفیدی ہے وہ پھٹ جاتی ہے، کافی بری انجریز آ رہی ہیں، تو بہت احتیاط کریں، بہتر ہے کہ نہ لیں، چھوٹے بچوں کو ایکسپوز نہ کرائیں، لیکن اگر کوئی پھر بھی کہے کہ ہمارا بچہ بہت اچھا ہے، بہت سیف ہے، تو اپنی نگرانی میں اس کو کام نہیں، کریں۔ آپ دیکھیے نا، وہ گنز بھی تو یوز کرتے تھے جس میں وہ نرفز گن، بالکل تو وہ لگ جاتی ہیں، بالکل، اس کی بہت اور انجریز آئی تھیں۔ نرف تو پھر بھی میرے خیال میں اس میں تو کچھ ایسی کیٹیگریز ہیں جو آپ کو اتنا زیادہ ہٹ نہیں کرتی ہیں، اس کے علاوہ جو لوکل بھی بہت آتی تھی جس میں وہ گول بلٹس ڈلتی ہیں، اور وہ تو دور سے بھی لگے تو انسان کے بالکل پریشان ہو جائے۔ نرف گن کے ساتھ بھی ہاں یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ ان کا سامنے کا پردہ پھٹتا نہیں ہے، پر وہ بہت سیویئرلی ڈیمیج ہوتا ہے۔ میں نے دیکھے ہیں کافی سارے پیشنٹ نرف گن کے ساتھ بھی، لیکن ہاں ہر چیز کی ایک سیفٹی پیرامیٹرز ہمیں بہت ضروری لینا، اگر ہم سیفٹی کے ساتھ وہ کام کرتے ہیں تو پھر بہتر ہوتا ہے، لیکن ایک بچے کو اپنے ایکسپوز کر دیا جس کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کس طرح اس کو ہینڈل کرے گا، وہ ہلائے جا رہا ہے، اور ایک وقت ہوتا ہے جب بہت زیادہ اس سے ہل جاتا ہے تو وہ اس کے کنٹرول میں نہیں رہتی ہیں بالز جو ہوتی ہیں، اور وہ ایک دم ایسے سلپ ہوتی ہیں، اور جب اس طرح اوپر کی طرف جائے گی تو وہ ناک پہ اور آنکھ پہ، یہ دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں ہمارے زندگی میں، اور سب سے زیادہ تو آنکھ ہے جس سے ہماری نگاہ اب وہ مشکلات میں آ رہی ہے، تو میں کہوں گا کہ بہت سیف رہی ہے، اور کوشش کریں تو نہ دیں اپنے بچوں کو۔ اور ایک دو بچوں کو میرے خیال میں اویئر بھی کریں کہ آپ اپنی آنکھ کا بھی خیال کریں اور دوسرے کی بھی، بالکل چھوٹ بھی سکتا ہے، بالکل صحیح کہا آپ نے، اور دوسرے بھی اگر آپ کوئی گیم کھیل رہے ہیں یا کچھ کر رہے ہیں، اور بھی گیمز ہیں، پینسلز آپ دیکھیں لوگ ایک دوسرے کو مار دیتے ہیں اور چیزیں کر لیتے ہیں، تو آئی تھنک یہ اویئرنیس دینی چاہیے کہ یہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں۔ ایک بات، سوری بات کاٹ رہا ہوں آپ کی، ایک بات میں کہوں گا، ہمارے یہاں ایک رواج تھا بچپن میں، ہم بھی جب بچے تھے، کہ ٹیچرز چاک پھینکتے تھے، جی ٹھیک ہے، ابھی اتفاق ہے کہ میرے پاس پچھلے ہفتے پیشنٹ آئے ہیں، ان کو ٹیچر نے چاک پھینکی ہے، اور وہ چاک سیدھی جا کے بچے کی آنکھ پہ لگی ہے، اوکے، اور وہ لڑکانہ سے آئے تھے، اور اب ظاہر ہے وہ میں نے ان سے کہا بھی کہ آپ نے ٹیچر سے بات کی، تو نہیں کی انہوں نے، بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن کہنے کا مقصد صرف اتنا ہے، میں کہوں گا کہ اگر ٹیچر سن رہے ہیں یا میری بات پہنچا سکتے ہیں، کہ جو چاک پھینکنے والا جو ہمارا ایک پرانا کانسیپٹ تھا نا، اس کو اوائڈ کریں، کیونکہ آپ تو چاک پھینک دیتے ہیں، سوچتے ہیں اس کے پیٹ پہ لگے گی، سر پہ لگے گی، لیکن اگر اس کی آنکھ پہ لگ گئی تو اس بچی کی آئی سائٹ بالکل کمپرومائز ہو جائے گی۔ اچھا، اتنا نقصان ہو جاتا ہے، بالکل کیونکہ اس میں ایک تو کارنیا پہ انفیکشن ہوتا ہے، پھر وہ انفیکشن ہیل نہ ہو تو اس میں سفیدی آ جاتی ہے، پھر وہ آگے کارنیا ٹرانسپلانٹ، یہ مطلب ایک لمبی کہانی شروع ہو جاتی ہے، جو کہ فار نو ریزن، ہاں بچہ اگر شرارت کر رہا ہے تو آپ اس کو آواز کے تھرو اس کو کہیں، اس کے پاس جا کے اس کو ٹوک دیں، لیکن دور سے صرف ایک چاک پھینک دینا یہ ٹھیک نہیں ہے، اس طرح نہ کریں۔ ہاں، یہ چیزیں بالکل صحیح بات۔ اچھا، اس کے علاوہ کانٹیکٹ لینس کا جو استعمال ہوتا ہے اس کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ اچھا دیکھتا ہوں اس طرح کہ اگر آپ نے اس کی پریکاشنز لی ہیں، کیونکہ دیکھیے ہر چیز کی زیادتی جو ہے وہ نقصان کرتی ہے، اگر آپ ایک کانٹیکٹ لینس کو ایک وقت سے زیادہ لگا رہے ہیں تو وہ نقصان ہے، جیسے نارمل اگر آپ بات کریں تو 10 گھنٹے ایک سیف پیریڈ ہے پورے دن میں، کہ آپ نے 10 گھنٹے کانٹیکٹ لینس لگانا ہے اور پھر 2 گھنٹے کا ریسٹ دینا ہے، اور پھر اگر آپ کو لگانا ہے تو آپ پھر لگا سکتے ہیں، لیکن اگر 10 آورز لگا لیں تو کوشش کریں اس دن دوبارہ نہ لگائیں۔ اسی طرح اس کو اسٹوریج کی ایک بہت سیفٹی ہے کہ جس سولوشن کے اندر اس کو رکھنا ہے آپ نے اس کو چینج کرنا ہے، جس کیس میں وہ رکھا ہوا ہے آپ نے اس کیس کو اچھی طرح صاف کرنا ہے، اور یہاں پہ پانی کا استعمال ٹیپ واٹر سے اس کو بالکل ایکسپوز نہیں کرنا ہے، آپ نے صرف جو سولوشن دیے گئے ہیں اسی سے صاف کرنا ہے، اسی سے لگانا ہے، اپنے ہاتھ کو کلین کرنا ہے، ٹیشو سے ڈرائی کرنا ہے، اور پھر کانٹیکٹ لینس کو ٹچ کرنا ہے۔ تو اگر آپ سیفٹی پریکاشنز لیتے ہیں تو بالکل صحیح ہے، سونا نہیں ہے اس کے ساتھ، سوئمنگ نہیں کرنی ہے، شاور نہیں لینا ہے، مطلب یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو سب آپ کو ایک آگے لے کے جائیں گے انفیکشن کے تھرو، کیونکہ بہت سے لوگ مجھے بھی کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ تو آئی ڈاکٹر ہیں اور آپ کہتے ہیں کانٹیکٹ لینس لگا لیں، میں کہتا ہوں بالکل لگائیے، بہت اچھا آپشن ہے، ایز لانگ ایز آپ اس کی کیئر کریں، پروٹوکولز کے ساتھ کریں۔
सो विद दैट बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर हमजा, आप हमारे साथ मौजूद रहे और बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन यहाँ पर हुई लोगों से। इंशाल्लाह फिर मुलाकात करेंगे और अपना ख्याल करना ज़रूरी है। दिस इज़ हाई टाइम कि हम अपने बच्चों को भी इन तमाम चीज़ों की अवेयरनेस दें कि अपनी सेफ़्टी और दूसरों की सेफ़्टी, और वो उसमें आँख, सर और जो भी आपकी सेंसिटिव एरियाज़ हैं या उसके अलावा भी जितनी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है, आई थिंक अब पूरी दुनिया में इसका प्रचार होता है, इस पर बात होती है, तो हमें भी अपने बच्चों को सिखाने की ज़रूरत है। आप अपना बहुत ख्याल रखिए, बच्चों का ख्याल रखिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात करते हैं। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।